बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है उमैर आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं कि मोरक्को का वीज़ा आप कैसे ले सकते हैं। मोरक्को का वीज़ा लेना बहुत ही आसान है। इस हवाले से मैं आपको डिटेल वीडियो पर जाने से पहले मैं आपको ये बताता चलूँ, मोरक्को एक अफ्रीकन कंट्री है और अफ्रीकन यूनियन का हिस्सा भी है, और इसके अलावा मुस्लिम कंट्री है जहाँ पर तकरीबन 99% जो है मुस्लिम आबादी है, और जो इसकी टोटल पॉपुलेशन है वो तकरीबन 3.8 करोड़ के राउंड अबाउट है, और इसका जो कैपिटल है वो रबात है, और जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ कासाब्लांका जो है वो इसका इकनॉमिक और फाइनेंशियल हब है। और लैंग्वेज के हवाले से मैं आपको बताता चलूँ, यहाँ पर मोरक्कन अरेबिक भी बोली जाती है, और स्पेनिश, फ्रेंच और इंग्लिश लैंग्वेज भी बोली जाती है। और करेंसी जो यहाँ की है वो है मोरक्कन दिरहम, जो तकरीबन 20 या 21 पाकिस्तानी रुपए के आलमोस्ट बनती है। और टूरिज़म के हवाले से एक अच्छा कंट्री है। अगर आप ट्रैवल हिस्ट्री बनाना चाहें तो ट्रैवल हिस्ट्री के लिहाज से भी एक अच्छा कंट्री है। लेकिन अगर आपके पास ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है और अगर आप फ़र्स्ट टाइम मोरक्को का वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं तो आप ये जहन में रखें कि आपका वीज़ा रिफ्यूज़ भी हो सकता है, मतलब आपके डॉक्यूमेंट्स एम्बेसी में एक्सेप्ट ही नहीं किए जाएंगे। तो आगे चलने से पहले मैं आपको ये बात बताता चलूँ कि इसका लैंड बॉर्डर जो है एक साइड पे वेस्टर्न सहारा के साथ लगता है, जबकि दूसरी तरफ ये अल्जीरिया के साथ लगता है, और जबकि तीसरी साइड पे इसके साथ दो स्पेनिश ऑटोनोमस सिटीज़ हैं, जो कि एक तो सीयूटा है और दूसरा मलीला। जो वाटर बॉर्डर लगता है वो लगता है स्पेन के साथ, और इन दोनों के दरमियान नॉर्थ अटलांटिक सी और मेडिटेरेनियन सी आता है। और पास्ट में बहुत वीज़ा पॉलिसी के हवाले से मोरक्को ने काफ़ी सख्ती की हुई थी। उसकी मेन वजह भी यही थी कि बहुत सारे तारकीन वतन इसी रास्ते से मोरक्को से स्पेन में इंटर होते थे। इतना आसान तो नहीं है, लेकिन फिर भी लोग अपनी जान का रिस्क लेके मोरक्को से स्पेन की तरफ इंटर होने की कोशिश करते हैं। और मोरक्को के हवाले से एक चीज़ जो बहुत से लोग नहीं जानते कि मोरक्को की आज़ादी में, इंडिपेंडेंस में पाकिस्तान का भी एक छोटा सा हिस्सा है। और इस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि 1952 में मोरक्को जब फ्रेंच रूल्स के अंडर था, तो उस वक्त मोरक्को का एक डेलीगेशन इसको लीड कर रहे थे अहमद बेलाफरेज, जो कि मोरक्को के सुल्तान ने उनको भेजा था कि वो UN सिक्योरिटी काउंसिल में मोरक्को की इंडिपेंडेंस का मुकदमा रखें। तो जब अहमद बेलाफरेज UN सिक्योरिटी काउंसिल में ख़िताब करने के लिए गए, तो वहाँ फ्रेंच डेलीगेशन ने उनको ख़िताब करने नहीं दिया, क्योंकि उस वक्त मोरक्को फ्रेंच कॉलोनी होता था। जो पाकिस्तानी फॉरेन मिनिस्टर थे ज़फ़रुल्लाह ख़ान, उन्होंने अमेरिका में मौजूद पाकिस्तानी एम्बेसी को रातों रात खुलवाया और अहमद बेलाफरेज को पाकिस्तानी शरीयत दी और उनको डिप्लोमेटिक पासपोर्ट भी इशू किया। वो उस पासपोर्ट पे उन्होंने UN सिक्योरिटी काउंसिल में ख़िताब किया। इस वाक़े ने आगे चल के 1956 में मोरक्को की इंडिपेंडेंस की बुनियाद रखी। और अहमद बेलाफरेज 1956 में मोरक्को के प्राइम मिनिस्टर बने, और उन्होंने वो पासपोर्ट अपने ऑफिस में यादगार के तौर पर रखा। और इस हवाले से मोरक्को के लोग जो हैं पाकिस्तान को काफ़ी इज़्ज़त की निगाह से देखते हैं। चलते हैं इसके वीज़े की तरफ। वीज़ा प्रोसेस इसका बहुत इजी है, और आप इसका वीज़ा अगर आप पाकिस्तानी हैं तो आप कराची कौंसलेट में भी अप्लाई कर सकते हैं, और डिप्लोमेटिक इनक्लेव इस्लामाबाद में भी अप्लाई कर सकते हैं। और तकरीबन 9 से ले के 1 बजे तक आप इसकी पासपोर्ट सबमिशन मंडे टू थर्सडे आप एम्बेसी के अंदर जाके करवा सकते हैं। अगर आप सुबह अर्ली मॉर्निंग चले जाएंगे तो आपको वहीं से शटल सर्विस के थ्रू आप मोरक्कन एम्बेसी तक पहुंच जाएंगे। अगर आप अपनी गाड़ी लेके जाते हैं तो आप अगर फ़ॉरेन ऑफिस के सामने से इंटर होते हैं तो आप पहली ही एम्बेसी जो है वो मोरक्कन एम्बेसी की, आप इजीली वहाँ पर पहुँच जाएंगे। और इसके लिए करना ये है कि आपने अगर तो आप पेपर वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं तो आपको कोई अपॉइंटमेंट नहीं चाहिए।
آپ نے 3 سیٹس بنانے ہیں، ایک اوریجنل اور 2 فوٹو کاپیز آپ نے اپنے ساتھ لے کے جانی ہیں۔ آپ کے جو بھی ڈاکومنٹس ہیں آپ اپنے ساتھ لے کے جائیں۔ آپ نے وہاں پاس اپنے ڈاکومنٹ سبمٹ کروانے ہیں۔ وہ آپ کے ڈاکومنٹس جو ہیں ویزا آفیسر آپ کے ڈاکومنٹ چیک کرے گا۔ اگر اس نے آپ کو ویزا دینا ہوا تو وہ آپ کو فیس سبمٹ کروانے کا بھی بولے گا، اور آپ کو اسی ٹائم ایک رسید دے دی جائے گی، اور تقریباً 7 to 12 ورکنگ ڈیز لیں گے، اور پھر آپ کا ویزا پیسٹ کر کے آپ کو کال کر کے آپ کو پاسپورٹ ہینڈل کر دیں گے۔ اگر انہوں نے آپ کو ویزا نہیں دینا تو وہ اسٹیٹ اوے آپ کا جو ڈاکومنٹس ہیں آپ کو واپس کر دیں گے۔ اور جو اس کا فیس وغیرہ کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس ایمبیسی کی ایک اچھی بات یہ ہے کہ اگر انہوں نے آپ کو ویزا نہیں دینا تو آپ سے فیس وغیرہ نہیں لیں گے، اور جو سنگل انٹری کی فیس ہے پاکستانی نیشنلز کے لیے تقریباً 9100 کے راؤنڈ اباؤٹ ہے، اور جو ملٹیپل انٹری فیس ہے وہ تقریباً 14,000 کے راؤنڈ اباؤٹ ہے۔ اور اسی طرح جو انڈین نیشنلز اپلائی کر رہے ہیں ان کے لیے جو اس کی سنگل انٹری فیس ہے وہ تقریباً 3800 انڈین روپیز سے لے کے 4000 انڈین روپیز کے راؤنڈ اباؤٹ ہے، اور نیو دہلی مروکن ایمبیسی سے آپ یہ ویزا لے سکتے ہیں۔ اور جو انڈین نیشنلز ہیں ان کو تقریباً 1 مہینہ ویلیڈیٹی کے ساتھ اور 30 دن کا ہی ویزا آپ لوگوں کو ایشو کیا جائے گا۔ ڈاکومنٹس آلموسٹ سبھی ایمبیسی کے وہی ہوتے ہیں جو پاکستانی نیشنلز کے لیے ہیں یا انڈین نیشنلز کے لیے۔ آپ یو اے ای میں ہیں یا پھر آپ گلف کنٹریز میں ہیں تو آپ اپنے سفارت خانوں میں جا کے اپنے ریزیڈنٹ کارڈ کے ساتھ کاموں کے ساتھ آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور جہاں تک ٹریول ہسٹری کی بات ہے تو اس حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ کی ٹریول ہسٹری میں یو کے، یو ایس اے، شینجن، آسٹریلیا، کینیڈا کے کنٹریز نہیں ہیں تو ہو سکتا ہے کہ موروکو ایمبیسی آپ کے ڈاکومنٹس آپ کو واپس کر دے، مینس کہ وہ آپ کو ویزے کے لیے آپ کے ڈاکومنٹس ہی نہ کلیکٹ کرے۔ اگر آپ کے پاس یو کے، یو ایس اے، شینجن، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ اور آئی لینڈ کا ویزا ہے تو آپ آن لائن بھی اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن اس کی جو فیس ہے وہ تقریباً 770 درہم ورکنگ ڈیز کا ٹائم ہوتا ہے، اور وہاں پہ آپ فیس وغیرہ جمع کروا کے آپ وہ ویزا لے سکتے ہیں۔ اس کے فارم کا لنک جو ہے وہ میں نیچے ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، اور ایمبیسی کی ویب سائٹ کا لنک بھی میں نیچے ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا۔ اگر آپ پاکستان سے اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں اور ویزا لینا چاہ رہے ہیں تو آپ کو یہ معلومات آپ کے لیے بہتر ہیں۔ اور جو ڈاکومنٹس ہیں اس کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ کو پاسپورٹ چاہیے 6 منتھ ویلیڈیٹی کے ساتھ، آپ کا آئی ڈی کارڈ چلے گا۔ اگر آپ کے پاسپورٹ پہ یو کے، یو ایس اے یا اس طرح کے کوئی بڑے کنٹریز کے ویزے لگے ہوئے ہیں تو وہ آپ نے ان کو A4 پیپر پر کاپی کر کے ان کو پرووائڈ کرنے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کی 3 تصویریں چاہیے ہوں گی ود وائٹ یا بلیو بیک گراؤنڈ کے ساتھ، اور 4x3 سائز کے ساتھ۔ اور آپ کو ہوٹل بکنگ آپ نے پرووائڈ کرنی ہے، آپ نے ایئر لائن ریزرویشن پرووائڈ کرنی ہے، کورڈ ویکسینیشن سرٹیفکیٹ پرووائڈ کرنی ہے، آپ کی 6 منتھ بینک اسٹیٹمنٹ ود مینٹیننس لیٹر، اور اسی طرح اگر آپ جاب کر رہے ہیں تو اپنا NOC فرام دا امپلائر اور ایک اچھا سا کور لیٹر آپ نے بنانا ہے، اپنی ٹیکس ریٹرن پرووائڈ کرنی ہے، اور آپ نے ٹیکس سرٹیفکیٹ ساتھ پرووائڈ کرنا ہے۔ اور اگر آپ نے کوئی انویٹیشن منگوایا ہوا ہے تو وہ فوراً مروکن فورن منسٹری سے اٹیچ ہونا چاہیے، اور آپ نے اپنی ٹریول انشورنس وغیرہ ضرور کروانی ہے۔ اور جب بھی آپ ایمبیسی میں ڈاکومنٹ جمع کروائیں تو اپنی ٹریول انشورنس کے ساتھ اپنے کووڈ کا جو سرٹیفکیٹ ہے نیدرا نے ایشو کیا ہے تو اس کے ساتھ اپنی اپلیکیشن سبمٹ کروائیں۔ اور اس کے علاوہ آپ نے ہوٹل بکنگ وغیرہ جو بھی کروائی ہوئی ہے وہ بھی ساتھ لازمی ان کے ساتھ سبمٹ کروائیں۔ اپنی ایک خوبصورت سا ٹریول پلان دیں، اور اس میں جو بھی FRC MRC وغیرہ جو ہیں آپ کے پاس آپ ان کے ساتھ ڈاکومنٹ سبمٹ کروائیں، تب جا کے آپ کو یہ ویزا جو ہے وہ آسانی سے ملے گا۔ اگر مروکن ایمبیسی نے آپ کو آپ کے ڈاکومنٹ اسیس کرنے کے بعد انہوں نے آپ کو ویزا نہ دینا ہوا تو آپ کو آپ کے ڈاکومنٹس واپس کر دیں گے۔ اور اگر آپ کی ٹریول ہسٹری میں شینجن کنٹریز یا کسی بڑے کنٹریز یا UK، USA، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ کے ویزے ہیں تو تب آپ کو ایڈوانٹیج ملے گا۔ ادروائز اب اگر آپ کلین ہسٹری کے ساتھ اپلائی کر رہے ہیں ویزا تو تب آپ کو ویزا نہیں ملے گا، اور آپ کے پاس کچھ کنٹریز کی ٹریول ہسٹری بھی ہے تو تب بھی آپ یہ ویزے کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر انہوں نے آپ کو ویزا دینا ہوا تو آپ کے ڈاکومنٹس دیکھ کے اپنے پاس
आपको स्लिप दे देंगे और आपको फ़ीस जमा करवाने का बोल देंगे और आपके डॉक्यूमेंट्स अपने पास रख लेंगे और 7 से 12 वर्किंग डेज़ में आपका डिसीजन करके आपको पासपोर्ट कलेक्शन के लिए कॉल कर देंगे। तो जो इसकी वेबसाइट का लिंक है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल लेता हूँ, तो उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ आ जाएगी। आप खुद भी घर बैठे ये अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आपको जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए हो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, या आपको कोई चीज़ समझ नहीं आ रही तो आप बिल्कुल पूछ सकते हैं और इंशाल्लाह मैं आपको जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। और आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करते रहें और लाइक ज़रूर करते रहें, वीडियोस को शेयर करते रहें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।